मोमिनीन से इल्तमास है कि वो फर्श मुसर्रत पर आकर तशरीफ रखें ताकि जश्न फातह खैबर के उन्वान से होने वाली ये महफिल शैतानिर रजीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन मौलाना व मुक्तदाना अबिल क़ासिम मुहम्मद इब्न अम्मिही व हबीबिही व वज़ीरिही असदुल्लाहिल गालिब अला कुल्लि गालिब अली इब्न अबी तालिब व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन वलानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन मिन लैलिना हाज़ा इला क़याम यौमिद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मुबीन व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नद दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात, मेरी खस्तगी मेरी आवाज़ से आप लोगों को ऊपर ज़ाहिर है कि आज 14 दिन के बाद मैं घर से बाहर निकला और मस्जिद गया। बहरहाल जितनी देर मुमकिन हो सकेगा मैं रोशनी डालूँगा और जितनी देर मुमकिन हो सकेगा मैं महफिल में शिरकत करूँगा। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। वो दीन जिसे ख़ातिमुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की सरज़मीन पर लाए, उस दीन का नाम है इस्लाम। अल्लाह ने अपनी पसंदीदगी का ऐलान कर दिया कि बहुत से निज़ाम तुम्हारे सामने आएंगे, लेकिन अल्लाह के नज़दीक अगर कोई निज़ाम कोई दीन पसंदीदा है तो वह है इस्लाम। इस्लामी को जहाँ परचम इस्लाम न लहराता हो और न इस्लाम की आवाज़ गूंज रही हो। अल्लाह ने वादा किया, जाहिर है कि लाख कोशिश की जाए लेकिन इस्लाम मिट नहीं सकता। तो इब्तदाई से इस्लाम के दुश्मन थे। कुफ़ार मक्का से उतना ख़तरा नहीं था, मुनाफिकीन से उतना ख़तरा नहीं था जितना यहूदियत और ईसाइयत से खतरा। ये वो बदनसीब कौम है यहूदी कि जिसने अपनी किताबों में पढ़ा कि आखिर ज़माने में एक रसूल आने वाला है जिसकी सिफ़ात ये है, और इस शौक़ में वो वहाँ से चले और आके मदीने के क़ुर्ब जवार गिरदोनवा में मक्के के मदीने के आप लोग उन्होंने आबादी बसा ली और आके बस गए ताकि जब वो नबी आए तो हम उसकी ज़ियारत करें, उसकी बातों को मानें। बदकिस्मती यह है कि हज़रत इब्लीस ने उनके दिलों के ऊपर ऐसी मोहर लगा दी कि जब नबी करीम आए तो उनकी रोशन तबलीग को देखने के बाद भी इन यहूदियों के दिलों पर कोई असर नहीं हुआ, कोई भी असर नहीं हुआ, बल्कि बिल्कुल बजाय इसके कि नबी करीम के इश्तियाक में आए थे, उनसे मुलाकात के इश्तियाक में आए थे, उनसे फैज़ हासिल करने के लिए आए थे, उनसे कसब इल्म हासिल करने के लिए आए थे, लेकिन उसके बावजूद भी ये इनका दिल तारीक रहा। बजाय इसके कि नबी करीम की बातों को अपनाते, नबी करीम के ये दुश्मन हो गए। जो तारीख शाहिद है कि नबी करीम की तबलीग में सबसे ज़्यादा यहूदियों ने रुकावट डाली। वो यहूदी ही थे जिन्होंने नबी करीम से ये कहा कि इस पहाड़ से अगर आप एक लश्कर निकाल दीजिए तो हम आपको माने। नबी करीम ने इशारा किया, पहाड़ से एक लश्कर आया, कहा ये तो आपने पहले से छिपा रखा होगा, इस पहाड़ से लश्कर आए तो माने। नतीजा हुआ कि जहाँ से लश्कर आता रहा वो यही कहते रहे कि आपने पहले से छिपा दिया होगा। मतलब ये कि वो कमालात रसालत को देखते रहे, मगर उनके दिलों पर शैतान ने ऐसी मोहर लगा दी थी कि वो कमाल को देखने के बावजूद भी नबी के पास आए नहीं। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो यहूदी हमेशा से इस्लाम के दुश्मन रहे और उन्हीं के साथ साथ दोष बदोष चलते रहे ईसाई, वो भी इस्लाम के दुश्मन थे। और इन दोनों ने ज़बरदस्त शिकस्त खाई है इस्लाम से। खैबर में यहूदियों ने शिकस्त खाई, मुबाहले में ईसाइयों ने शिकस्त खाई।
खैबर में यहूदियों ने शिकस्त खाई, मुबाहिले में ईसाइयों ने शिकस्त खाई। नतीजा ये हुआ कि ये दोनों शिकस्त खुर्दा आज भी इंतकामी जज्बा रखते हैं और उनका मकसद ये है कि किसी सूरत से हम अपने खैबर और मुबाहिले की शिकस्त का बदला इस्लाम से ले लें और इस्लाम को कमज़ोर कर दें या उसको मिटा दें। आज भी उनकी यही कोशिश है। यानी ये वो शिकस्त खुर्दा हैं जिन्हें इस्लाम ने ऐसी शिकस्त दी है कि आज तक इस शिकस्त का ज़ख्म यहूदियों और ईसाइयों को भरा नहीं है और वो मुसलसल इस्लाम को तबाह और बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आज आप जहाँ देखें किसी से उनको लड़ाई नहीं है। यहूदी ईसाई आपस में नहीं लड़ते, उसके अलावा दीगर मज़ाहिब बहुत से हैं आपस में लड़ते, ये सब के सब इस्लाम से लड़ते हैं। इसलिए कि इस्लाम ने इनको ऐसी शिकस्त दी, इस्लाम से इन्होंने ऐसी मार खाई कि आज भी वो दर्द इनके दिलों में बाकी है और उसी दर्द की बुनियाद पर ये चाहते हैं कि हम इस्लाम को बिल्कुल ख़त्म कर दें। इसलिए ख़त्म कर दें कि जब तक इस्लाम का रोशन चेहरा रहेगा, यहूदियत और ईसाइयत के अंदर छिपी हुई बदउनवानियाँ ज़ाहिर होती रहेंगी। सलवात फ़तह का दिन है, फ़तह खैबर। सलवात पढ़िए मोहम्मद आले मोहम्मद। यानी इस्लाम ने यूँ बहुत सी जंगें लड़ी हैं, लेकिन वो कुफ़ार मक्का से थी। लेकिन ये लड़ाई जो है यानी खैबर, ये सिर्फ यहूदी से लड़ाई है। यानी सारे यहूदी सिमट करके खैबर में आ गए थे। और खैबर एक जगह का नाम है, वहाँ पर बहुत से किले थे, जिसमें सबसे बड़ा किला कमूस था, जिसमें मरहब, अंतर और हारिस ऐसे 3 रहा करते थे। याद रखें, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अब इस्लाम को जब इन्होंने बहुत परेशान करना शुरू किया, मुसलमानों ने बहुत परेशान करना शुरू किया, मुसलमानों को परेशान करना शुरू हुआ, तब यह हुआ कि इनसे मुकाबला किया जाए, इनकी कलाकमी की जाए, इनकी सरकोबी की जाए। और उसके लिए लश्कर इस्लाम तैयार हुआ। और लश्कर इस्लाम तैयार हुआ और उसके बाद लोग जाते रहे और वापस चले आते रहे। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद आले मोहम्मद पर। इसलिए कि तफसील में हमें नहीं जाना है, बहुत ही गुफ्तगू, ताकि मेरे आप साथ ताकत मेरे साथ दे दे आखिर तक। तो अब वो लोग जाते रहे, बड़े इत्मीनान से जाते रहे, आते रहे, जाते रहे, अलम लिया, गए, फिर वापस हुए, फिर गए, फिर वापस हुए। और साथ क्या है भाई, लश्कर कहता था कि हम क्या करें, सरदार ही नहीं आगे बढ़ता था। सरदार कहता था हम क्या करें, लश्कर आगे नहीं बढ़ता। मसला तो बात में समझ में आई, बात समझ में आ गई। सारी दुनिया जानती है कि सारा लश्कर जो है वो सरदार के ऊपर चलता है। अगर सरदार आगे आगे जाएगा तो लश्कर आगे आगे जाएगा, सरदार रुक जाएगा तो लश्कर रुक जाएगा। ये अजीब बात है कि सरदार कह रहा लश्कर है, तुम लश्कर के भरोसे पर गए थे या अपने भरोसे पर गए थे। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। भाई ये मुसलसल 39 दिन तक यही लड़ाई थी। होता क्या था, वो जब लश्कर पहुंचता था, वो मरहब कहता था अपने छोटे भाई अंतर से कि जाओ देखो तो कौन आया हो। ये जब ये निकलता था तो उसकी ताकत को देख के लोग वापस चले आते थे। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। रोज़ाना बदलते रहे, कभी इनको भेजा सरदार बना के, कभी इनको भेजा सरदार बना के, कभी इनको भेजा सरदार बना के। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। देखिए सरदार ही बदलते रहे, ये नहीं मुझे तारीख में मिला कि नबी ने लश्कर बदला हो, खाली सरदार। अच्छा आप चले, कल आप जाइए, सरदार बदलते रहे। तो अब मालूम हुआ कि कमज़ोरी सरदार की थी। इसीलिए एक शायर ने बड़े अच्छे 2 मिसरों में बात कही है कि कर दिया साबित नबी ने पिछले लोगों का फरार, बेच कर मैदान में लश्कर वही अफसर नया। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। यानी लश्कर वही रहा, अफसर बदलते चले गए नया। अब ज़ाहिर है 39 दिन तक मुसलसल लश्कर इस्लाम को शिकस्त हुई और किसी सूरत से भी किले कमूस फतह नहीं हो पा रहा था कि नबी करीम ने दुआ के लिए परवरदिगार आलम की बारगाह में हाथ उठाया। और जब दुआ के लिए हाथ उठाया तो हुक्म परवरदिगार हुआ कि ना अलियन मज़हर जाए, है मेरे हबीब अली को भेजिए जिनसे अजायबात का ज़हूर होता है, अजायबात का ज़हूर होता है। बस इस पैगाम को आने के बाद नबी करीम ने नमाज के बाद या इब्तदाई रात में आपने पूरे लश्कर को मुखातिब होकर फरमाया कि कल मैं ऐसे शख्स को अलम दूंगा
کل میں ایسے شخص کو علم دوں گا جو کرار ہوگا، بڑھ بڑھ کے حملہ کرنے والا ہوگا، غیر فرار یعنی بھاگنے والا نہیں ہوگا، اللہ اور رسول اسے دوست رکھتے ہوں گے، وہ اللہ اور رسول کو دوست رکھتا ہوگا۔ صلوات پڑھی محمد و آل محمد۔ سویرے، صبح سویرے ظاہر ہے کہ 2 رکعت نماز کا حشر کیا ہوگا، ظاہر ہے کہ اس میں تو بس فتح خیبر نظر آ رہا تھا اس نماز میں۔ ایک بار نماز پڑھی اور نبی کے پاس پہنچ گئے، اور روایت میں یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے تھے جو اپنے کو انگوٹھے کے اوبل کھڑا کر کے دکھا رہے تھے تاکہ نبی ہمیں دیکھ لے اور ہمیں علم دے دے۔ بھولے نہیں نبی، قد اونچا، اس پر سے انگوٹھے پر کھڑے ہوئے، بہت زیادہ اونچا، لیکن نبی کریم نے نہ کسی اونچے قد کو دیکھا نہ کسی پستے قد کو دیکھا۔ نبی نے دیکھا کہ جو میں نے فہرست رات کمال کی بھیجی ہے وہ کمال کس میں پایا جاتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ وہ آئے، نبی کریم آئے، ایک مرتبہ پورے مجمع پر نظر ڈالی، یہاں دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں، اب ملا علم، اب ملا علم، اب ملا علم۔ ایک مرتبہ نبی کریم نے ایک جملہ کہا، اور یہ جملہ نہیں تھا بلکہ امیدوں پر بجلی گر گئی، امیدوں پر بجلی گر گئی۔ اور ایک مرتبہ نبی کریم نے فرمایا علی کہاں ہے؟ بس نام علی سننا تھا، نام علی سننا تھا۔ چہرے سب کے جھک گئے، دل کی دھڑکنیں تھم گئیں، لوگ دل ان کر رہے تھے، لو آج یہ بھی میدان ہمارے ہاتھ سے گیا، یہ بھی میدان ہمارے ہاتھ سے گیا۔ لیکن مرتبہ ایک آواز ابھری، علی بیمار ہیں۔ کیا ہے؟ آشوب چشم ہے، وہ اپنے خیمے میں ہے۔ اب یہ اختلاف روایت ہے، بعض روایت میں کہ آپ مدینے میں تھے اور نبی کریم نے آواز دی اور آپ نے قمبر سے کہا قمبر میری سواری لاؤ، اور اس کے بعد آپ سواری پر آئے، چشم زدن میں خیبر میں پہنچے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ وہ اپنے خیمے میں تھے اور آنکھیں رماد آلود تھی، آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ چنانچہ نبی کریم نے کہا جاؤ علی کو لے کے آؤ۔ چنانچہ لانے کے لیے سلمان چلے اور ابو ذر چلے۔ بات دیکھیے، کل ایمان کو لینے کے لیے 9 درجے کا ایمان اور 10 درجے کا ایمان جا رہا ہے، اور لے کر کے مطلب مولا کائنات کو آئے تو عجیب منظر نظر آیا۔ ایک طرف 10 درجے کا ایمان، ایک طرف 9 درجے کا ایمان، بیچ میں کل ایمان، کوئی بھی بے ایمان ساتھ نہیں تھا۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ ناطق کے ورق الٹا، ادھر علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی آنکھیں روشن ہو گئیں، اور مولا نے فرمایا کہ اس کے بعد میری کبھی آنکھیں دکھنے نہیں آئی تھیں۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ اب آنکھیں روشن ہوئی، نبی کریم نے مولا کائنات کو علم دیا، اور دینے کے بعد علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے جب علم لیا تو تاریخ میں یہ ملتا ہے کہ اس کو 3 مرتبہ جھٹکے دی مولا۔ یہ جھٹکا دینے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ علم مل گیا، گھوڑے پہ بیٹھیے، جائیے میدان میں۔ یہ 3 مرتبہ آپ جھٹکا کیوں دے رہے ہیں؟ تو مولا فرمائیں گے یہ 3 دن کی ہزیمت کی گرد جھاڑ رہا ہوں۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ اب مولا کائنات بیٹھے گھوڑے کے اوپر، ایڑ لگائی، عالم کیا ہے؟ سر پر ماما ہے، باریک سا کرتا جسم میں ہے، نہ کوئی ذرا ہے، نہ کوئی ڈھال ہے، نہ کوئی اور حربہ ہے، ہاتھ میں تلوار ہے، سر پر ماما ہے، بدن میں ایک معمولی سا کرتا ہے۔ علی ابن ابی طالب السلام گھوڑے پر سوار ہو کر کے میدان کی طرف چل رہے ہیں کہ ایک مرتبہ آپ نے ایڑ لگائی، پھر گھوڑے کو روکا اور وہیں سے ایک سوال کیا، یا رسول اللہ کب تک لڑوں گا؟ میں کہوں گا مولا، تہذیب یہ ہے کہ جب کوئی سوال کیا جاتا ہے کسی بڑے سے تو سامنے آ کے سوال کیا جاتا ہے۔ یہ آپ کا انداز سوال عجیب ہے، رخ خیبر کی طرف، پشت سرکار دو عالم کی طرف، آپ پوچھ رہے ہیں کب تک لڑوں گا؟ نبی کریم نے فرمایا جب تک قلعہ فتح نہ ہو جائے۔ میں پوچھوں مولا آپ پلٹ کے آئیے، آ کے نبی سے پوچھے، کہا نہیں پلٹ کے اس لیے نہیں آؤں گا کہ نبی نے فرما دیا تھا ہرگز نہیں پلٹے گا جب تک کہ فتح نہ ہو جائے۔ اگر میں پلٹ کے واپس آ جاؤں گا تو لوگ کہیں گے نبی کی حدیث غلط ہو گئی، علی میدان میں جانے کے بعد پلٹ آئے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ میدان میں جانے کے بعد پلٹ آئے۔ اب مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام علم کو لیے ہوئے خیبر کے میدان میں پہنچے، اور پہنچنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے علم کو پتھر پر نصب کر دیا۔ جیسے ہی آپ نے
علم کو پتھر پر نصب کیا ہے، ویسے ہی جو خیبر کے دیدبان تھا جو دیکھ رہا تھا کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا ہے، اس نے پکار کے یہ کہا مرحب آج تیرا عوج ختم ہو جائے گا، تیرا عروج مٹ جائے گا، اس لیے کہ میں نے کتابوں میں پڑھا ہے جو شخص پتھر پر علم گاڑ دے وہی خیبر کو فتح کرے گا۔ صلوات پڑھے محمد وآل محمد۔ اب اس شان سے مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام خیبر میں پہنچے۔ مرحب کو معلوم ہوا آج وہ آیا ہے جو جس نے پتھر پر علم گاڑا ہے، کہا انتر جاؤ دیکھ کے آؤ، انتر جاؤ دیکھ کے آؤ۔ اب وہ انتر نکلا، اس کا چھوٹا بھائی تھا، کمی تن تھا، تنا توش والا تھا، آیا مولا کائنات سے مقابلہ ہوا۔ ایک مرتبہ مولا کائنات نے اس کے سر پر ایسی ضربت لگائی کہ 2 برابر کے ٹکڑے اس طرح سے سامنے آئے کہ ایک دوسرے میں کوئی انتر ہی نہیں تھا۔ صلوات علی محمد وعلی محمد۔ 2 برابر کے ٹکڑے ہو گئے۔ مرحب کو معلوم ہوا انتر کام آ گیا، اس کی دنیا نگاہوں میں اندھیر ہو گیا، ہے میرا بھائی انتر مارا گیا۔ اب اس کے بعد دوسرے بھائی کو بھیجا، وہ بھی مولا کائنات کے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ اب ایک مرتبہ اس نے تیاری کی، تو جیسا کہ ملتا ہے کتابوں میں اس نے دوہری زرہ پہنی، دوہرا خود رکھا اور اس خود کے اوپر ایک پتھر رکھا، اور جسم میں دوہری تلوار اور یہ سب پورے گھوڑ کیا کیا سب لے کے چلا کہ مقابلہ مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام سے ہے کہ جس نے اس کے دونوں بھائیوں کو ختم کر دیا ہے۔ اب وہ نکلا اور نکلنے کے بعد رزق پڑھتا ہوا آیا کہ میں وہ ہوں تو میرا نام میری ماں نے مرحب رکھا ہے۔ صلوات پڑھو محمد وعلی محمد۔ وہی وہ تھوڑی نہیں ہے، وہ دوسرے ہیں، یہ دوسرے ہیں۔ یہ ابلیس جو ہے ہمیشہ راہ ضلالت دکھا ہی جاتے ہیں، کہا وہ حیدر اور ہیں، یہ حیدر اور ہیں۔ اب اس نے ایک مرتبہ اسے شیطان کی بات میں آ گیا۔ یاد رکھیے ماں کی بات بھول گیا، شیطان کی بات یاد رہی۔ اب نتیجہ کیا ہوا، جب ماں کی بات بھول گیا تو وہ ہزیمت اٹھائی کہ ساری اس کی بہادری رفو چکر ہو گئی۔ مولا کائنات کے مقابلے میں آیا، مقابلہ ہوتا رہا، رد و بدل ہوتی رہی۔ ایک مرتبہ مولا کائنات نے ہلکا سا پیشانی پر ایک خط دے دیا، اور جب خط دے دیا تو ایک خون کا دریا تھا جو اس کے پیشانی سے رواں ہوا۔ اسی چیز کو شاعر نے بڑے حسن و خوبی سے کہا ہے کہ شادی مرگ کا مشتاق ہوا جب مرحب، شادی مرگ کا مشتاق ہوا جب مرحب، خون کا باندھ گئی تیرے 2 پیکر صحرا۔ صلوات پڑھیے محمد وعلی محمد۔ اب ظاہر ہے اس کے بعد پھر مقابلہ ہوا، اور مقابلے کے بعد ایک مرتبہ مولا کائنات اس نے حملے پر حملہ کیا۔ مولا کائنات سارے حملوں کو روکتے رہے، اتنا حملہ کیا کہ تھک کے پسینہ جسم سے جاری ہو گیا، ہانپنے لگا۔ اب مولا کائنات نے کہا تو نے سارے حملے کر لیے ہیں، اب مجھے بھی ایک حملہ کرنا ہے۔ آپ نے اللہ اکبر کہہ کے ایک مرتبہ جو تلوار اٹھائی، مرحب کے سر پر ماری، پتھر کٹا، خود کٹا، سر کٹا، سینہ کٹا، کمر کٹی، پشت فرس پر آئی، فرس کو 2 کیا، زمین کی طرف بڑھی، اور جیسے ہی زمین کی طرف بڑھی حکم پروردگار ہوا جبریل جاؤ اور جلدی سے پر بچھا دو ورنہ طبقات زمین کٹ جائیں گے۔ معلوم ہوا علی کی ضربت وہ تھی کہ اگر معصوم کا درمیان میں پر نہ ہوتا تو زمین کے طبقات کٹ جاتے۔ صلوات پڑھیے محمد وعلی محمد۔ مگر بعض روایتوں کے مطابق مرحب مولا کائنات کی تلوار نے جبریل کے 2 پر کاٹ دی، تب پتہ چلا کہ جبریل کے پر بھی یادگار جنگ خیبر ہیں۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد کے کھولتے ہیں اور بند کرتے ہیں، ہمارے بس کی بات نہیں۔ ایک مرتبہ مولا کائنات نے مسلمانوں کی بے کسی کو دیکھا اور اپنے گھوڑے کو ہیٹ دی، اور گھوڑے کو ہیٹ دینے کے بعد آپ خندق کے اس پار پہنچے، بند دروازے پر 2 انگلیاں رکھی، 2 انگلیاں اس طرح سے خیبر میں درائیں جس طرح نشتر پھول میں دراتا۔ صلوات پڑھیے محمد علیہ محمد۔ اب مولا کائنات نے 2 انگلیوں سے در خیبر کو پکڑا، اس کے در کو پکڑ کے اٹھا کے پھینک دیا، اور ظاہر ہے بھاگی ہوئی فوج اندر سمٹی، مولا کائنات داخل ہوئے، مقابلہ ہونے لگا، علمان الحفیظ کی صدائیں بلند ہونے لگیں، ہر طرف سے یا علی بس، یا علی بس، یا علی بس، سب جان کی بھیک مانگتے نظر آ رہے تھے۔ اب مولا کائنات کی تلوار چل رہی تھی، دشمن قطع ہو رہے تھے، یہودیت مٹ رہی تھی، اسلام کا پرچم بلند ہو رہا تھا۔ جب ہر طرف شکست ہوئی، لوگ گرفتار ہو گئے، اب
मुसलमानों को फिक्र हुई खंदक में जाएं तो कैसे जाएं। एक मरतबा अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जो सबके मुश्किल कुशा हैं, उन्होंने इन मुसलमानों की भी मुश्किल कुशाई की। खैबर के दर को हाथ पर लिया और लेने के बाद खंदक में उतरे। अब लश्कर आता है, खैबर के दर पर मौला इस तरफ से उस तरफ पहुंचाते हैं। एक मतलब लोगों ने कहा या रसूलल्लाह, अली के हाथ को देखिए कि कैसा दर लिए हुए हैं, क्या अली के पैर को देखो। अब जो पैर को देखा तो मौला कायनात का पैर हवा पर बुलंद था। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अज़ीज़ान गिरामी, ईमान कहते हैं कि अली ने उस दरवाजे को फेंका था, हम लोगों ने लाख कोशिश की कि उसे पलट दे लेकिन पलट न सके। एक बार तो सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद के अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को सीने से लगा लिया। या अली, आज तुमने इस्लाम के परचम को बुलंद कर दिया है और यहूदियत को ऐसी शिकस्त दी है कि क़यामत तक यहूदियत अपनी शिकस्त को भूल नहीं सकते हैं और उसे हमेशा याद रहेगा कि हकीकी इस्लाम के मानने वाले, नबी अहले बैत से वाबस्तगी रखने वाले अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने हमें शिकस्त दी थी। इसलिए आज यहूदियत को उन मुसलमानों से ख़तरा नहीं है जो सिर्फ कुरान वाले हैं, ख़तरा उनसे है जो कुरान और आल वाले हैं। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसलिए कि अहले बैत की फ़र्द ने यहूदियत को शिकस्त दी थी। तो आज जनाब कल का दिन वो अज़ीम दिन है जब इस्लाम को कामयाबी मिली, इस यहूदियत को शिकस्त मिली, नबी का दिल खुश हुआ और मुसलमानों को खाने का ठिकाना मिल गया। चनांचे कहते हैं वो लोग कि खैबर से पहले हमारे घरों में आग नहीं जलती थी और फतेह खैबर के बाद हमें इतना मिल गया कि हम गनी हो गए। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नहीं, आज अगर किसी को गनी का खिताब मिला है तो ये फतेह खैबर के वाला माली जो था जिन्होंने गनी बना दिया था। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अज़ीज़ान गिरामी, ये वो किस्सा था, ये वो वाक़या था खैबर का जो हमने आपके सामने पेश किया। अज़ीज़ान गिरामी, आज उसी शिकस्त का नतीजा है कि यहूदियत मुसलमानों से डरती है, खुसूसन अहले बैत के चाहने वालों से डरती है और इनका मकसद ये है कि इस्लाम को मिटा दें। लेकिन ये याद रखें, अल्लाह ने ऐलान किया है कि इस्लाम वो दीन है जो सारी दुनिया पर छा के रहेगा। यहूदियत मिट जाएगी, ईसाइयत मिट जाएगी, लेकिन परचम इस्लाम बुलंद रहेगा। हमें बस इंतज़ार करना है कि वारिस इस्लाम आ जाए और उसके बाद सारी दुनिया में इस्लाम का परचम लहराए, अमन व अमान का परचम लहराए और दुनिया से जुल्म, तशद्दुद, बर्बरियत, संगदिली, दहशतगर्दी ये सब के सब मिट जाएंगे और आलम ये होगा एक दूसरे से लोग गले मिलते नजर आएंगे और शेर व बुज़ में मुखलिसाना राबिता पैदा हो जाएगा और दोनों एक घाट से पानी पीते नजर आएंगे। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। बस अज़ीज़ान गिरामी, हमने इतनी देर आपके सामने चार थे कुफ्फार दो, मतलब तो यही तक तमाम है, मगर पीछे तक आवाज अगर पहुंचाई जाए तो ये शेर में जो हो गई हैरान आंखें रोज़ाए सरकार पर, हो गई हैरान आंखें रोज़ाए सरकार पर, बीच में एक फूल है और दाएं बाएं हार दो, बीच में फूल है। आइए इस बहरे मुक़द्दस और बहरे मिदहत अहले बैत में बामे उरूज तक पहुंचाने के लिए इस जश्न को जनाब हसन सल्लल्लाहु से गुजारिश। ईमानी हो कुछ ऐसा बुज़र भी गवाही दे, ईमानी हो कुछ ऐसा बुज़र भी गवाही दे, तो तुम उल्फत हैदर का करते हो अगर दावा, रे सच्चा है अगर दावा, कुछ ऐसी गुलामी हो कंबर भी गवाही दे, कुछ ऐसी गुलामी हो कंबर भी गवाही दे। से क्या फायदा बुग़्ज़ हैदर
جتانے سے کیا فائدہ، نسل اپنی بتانے سے کیا فائدہ، بغض حیدر جتانے سے کیا فائدہ، تو دشمنی آل احمد سے اچھی نہیں، دشمنی آل احمد سے اچھی نہیں، رب کو دشمن بنانے سے کیا فائدہ، رب کو دشمن بنانے سے کیا فائدہ، بغض حیدر جتانے سے کیا فائدہ، تو اے عدو علی تو ہے عین نجس، اے عدو علی تو ہے عین نجس، مل کے سندل نہانے سے کیا فائدہ، مل کے سندل نہانے سے کیا فائدہ، بغض حیدر جتانے سے کیا فائدہ، تو اپنی مشکل میں حیدر کو آواز دو، اپنی مشکل میں حیدر کو آواز دو، ان کو بلانے سے کیا فائدہ، بغض حیدر جتانے سے کیا فائدہ، سلوات ہے وہ بھی تنویر ہے، کعبہ حق ہو یا بارگاہ نجف، یہ بھی تنویر ہے وہ بھی تنویر ہے، مظہر لامکاں کے ہیں دونوں مکان، یہ بھی تعمیر ہے وہ بھی تعمیر ہے، تو ہے علی مرتضی وجہ رب اولا، ایک علی ہے شبیہ رسول خدا، تقدیر ہے پا کے کھوئے کوئی، کھو کے پائے کوئی، یہ بھی تقدیر ہے وہ بھی تقدیر ہے، تو ہو وہ صفین میں تیغ عمار کی، یا سردار میسم کی چلتی زبان، ہو وہ صفین میں تیغ عمار کی، یا سردار میسم کی چلتی زبان، عشق حیدر میں دونوں کے جوہر کھلے، رے وہ بھی شمشیر ہے یہ بھی شمشیر ہے، عشق حیدر میں دونوں کے جوہر کھلے، وہ بھی شمشیر ہے یہ بھی شمشیر ہے، تو جوش میں آپ اللہ اکبر کہیں، ہم تو کہتے ہیں بس یا علی علی، جوش میں آپ آئی آیا، وہ بھی تکبیر ہے یہ بھی تکبیر ہے، دونوں ناموں سے ہے کبریائی آیا، وہ بھی تکبیر ہے یہ بھی تکبیر ہے، اور آخری کلام میں دیکھ لیں گے، ہے تحریر نام علی، میرا مال نامہ ہے اسیاں سے پر، اور جبیں پر ہے تحریر
नाम अली। रे मेरा मालिक जिसे चाहे बाकी रखे, रे ये भी तहरीर है वो भी तहरीर। निकला दिलो दिमाग के दरिया से रास्ता निकला। ये जनाब प्रोफेसर अहमद हुसैन साहब, तो इस तरह की खिदमत हमारी शायरी में हो रहे हैं, तो हम नाउमीद नहीं हैं। इससे पहले जब मैं अर्शी साहब का आपके दरमियान बुलाऊंगा, मैं मुझे अर्शी साहब ने कुछ शेर के हामी हो और दूर हो इतरत से, इस्लाम के हामी हो और दूर हो इतरत से। ऐ लोगों तुम्हारा तो कमजोर अकीदा है, तस्बीह के दानों में और जन्नत के मकानों में दाखिल वो नहीं होंगे जो जिक्र नहीं करते हैं दर का अज़ानों में, जो जिक्र नहीं करते हैं दर का अज़ानों। जनाब फ़ाखिर साहब के बाद मैं मुअद्दबाना गुजारिश कर रहा हूँ मेहमान शायर जो इस वक्त मौजूदा इस असली शायरी में न सिर्फ ये कि वो एक बेपनाह शायर हैं, नाम चाबुक दस्ती और बड़े खूबसूरत तरीके से शेर कहते हैं, जाहिर सी बात है वो इनकी विरासत में है। मैं इनको जहमत देना चाह रहा हूँ निज़ामत के लिए, इसलिए कि हज़रात एक बात पूरे गौर से समझने की है कि निज़ामत बाकायदा। मुझे अपना कलाम पेश करने की सादत हासिल होती है। आज मैं पूरे मूड से आया हूँ शेर सुनाने के लिए, लेकिन मौलाना का हुक्म है, बहरहाल साबिक़ा होता रहता है कहीं न कहीं, तो इनकी नहीं मालूम। मौला कायनात की ही होगी और किसी उन्मान पर बात हो नहीं सकती। मौला कायनात के हवाले से बात कर रहा हूँ। जहाँ जहाँ आवाज़ पहुँच रही है ज़रा सा मेरा साथ दे दीजिए और एक महफिल का मिजाज बना लीजिए ताकि मिसरे आप तक पहुँचाने में आसानी हो जाए। अर्ज़ कर रहा हूँ प्रोफेसर अहनुल हसन के हवाले से 3 रोज़ तक अपने मकान में। ज़रा बोलिए थोड़ा सा आवाज़ों में, आपकी आवाज़ों में गुंजाइश है। देखिए मैं शेर पहुँचा रहा हूँ, लुत्फ़ आएगा इंशाल्लाह। क्या देखा रब्बे पाक ने इस मेहमान में, ठहराया 3 रोज तक अपने मकान में। 2 टुकड़े एक नूर के आपस में मिल गए, मौला ने दी अजान जो मौला के कान में। 2 टुकड़े एक नूर के आपस में मिल गए। जरा साथ हो जाइए, थोड़ा सा और बेदारी पैदा कीजिए, थोड़ा सा और बेदारी पैदा कीजिए। क्या देखा रब्बे पाक ने इस मेहमान में, ठहराया 3 रोज तक अपने मकान में। हैदर में कोई फर्क, हमको दिखाओ अहमद और हैदर में कोई फर्क। 2 शेर, आखिरी 2 शेर जहमत तमाम कर दी मैंने। क्या देखा रब्बे पाक ने इस मेहमान में, ठहराया 3 रोज तक अपने मकान में। हमको दिखाओ अहमद और हैदर में कोई फर्क, इल्मो अमल में, कौल में, दिल में, बयान में। आखिरी शेर पूरी हद तक फतेह खैबर के उन्वान से गुफ्तगू हो रही है। आखिरी शेर पेश कर रहा हूँ। हमको दिखाओ अहमद और हैदर में कोई फर्क, इल्म अमल में, कौल में, दिल में, बयान में। मैदान से आ रहे हैं अली जंग जीत कर, आयत उतर रही है मोहम्मद की शान में। मैदान से आ रहे हैं अली जंग जीत कर, मैदान से आ रहे हैं अली जंग जीत कर, मैदान से आ रहे हैं अली जंग जीत कर। आयत उतर रही है मोहम्मद की शान में, आयत उतर रही है मोहम्मद की शान में। मौला का आप इल्म के हवाले से जो गुफ्तियत कही है,
ایسے ابرو ہیں کہ قوسین ولایت کہیے. سنیں گے دوستو, بہت لطف آئے گا انشاءاللہ. مولا کائنات کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ وہ جبھی ہے کہ جسے لوح مشیت کہیے, ایسے ابرو ہے کہ قوسین ولایت کہیے, خط بینی کو خط قامت قدرت کہیے, ایسا چہرہ ہے کہ اللہ کی صورت کہیے. مولا کائنات کے حوالے سے بیت سنیے گا دوستو, بیت سنیے گا انشاءاللہ لطف آئے گا کہ وہ جبھی ہے کہ جسے لوح مشیت کہیے, ایسے ابرو ہے کہ قوسین ولایت کہیے, خط بینی کو خط قامت قدرت کہیے, ایسا چہرہ ہے کہ اللہ کی صورت کہیے. تو وہ جو چپ رہتا تو کیا جانیے کیا ہو جاتا, وہ جو چپ رہتا تو کیا جانیے کیا ہو جاتا, ایک نصیری کا نہیں سب کا خدا ہو جاتا. وہ جو چپ رہتا تو کیا جانیے کیا ہو جاتا, وہ جو چپ رہتا تو کیا جانیے کیا ہو جاتا, ایک نصیری کا نہیں. آخری بند زحمت تمام کر دی میں نے, اس کے بعد انشاءاللہ شعر آپ کے حوالے کروں گا. وہ جو چپ رہتا تو کیا جانیے کیا ہو جاتا, ایک نصیری کا نہیں سب کا خدا ہو جاتا. کہ در حیدر سے شریعت کا پتہ ملتا ہے, مصروں کا لطف لیجئے گا. در حیدر سے شریعت کا پتہ ملتا ہے, مانگنے والوں کو پیغام بقا ملتا ہے. ان کے دربار سے مت پوچھئے کیا ملتا ہے, جس کو مل جائے علی اس کو خدا ملتا ہے. بیت حاضر کر رہا ہوں, سنیے گا دوستو. در حیدر سے شریعت کا پتہ ملتا ہے, مانگنے والوں کو پیغام بقا ملتا ہے. ان کے دربار سے مت پوچھئے کیا ملتا ہے, جس کو مل جائے علی اس کو خدا ملتا ہے. کہ ایسا بندہ ہے جسے لم یزلی کہتے ہیں, ایسا بندہ ہے جسے لم یزلی کہتے ہیں, عبد و معبود کے رشتے کو علی کہتے ہیں. ایسا بندہ ہے جسے لم یزلی کہتے ہیں, عبد و معبود کے رشتے کو علی کہتے ہیں. آئیے حضرات, بہت بہت ذکر خدا ہو ذکر پیغمبر کے ساتھ مدح علی غدیر کے منبر کے ساتھ مدح علی غدیر کے منبر کے ساتھ خیبر میں آ کے دیکھ لو حیدر کی قوتیں, مرحب کا قتل کر دیا انتر کے ساتھ, مرحب کا قتل کر دیا انتر کے ساتھ کا بیت. وقت برا اسلام پہ جب بھی آئے گا, پہلے ابو طالب کا بیٹا بولے گا. یہیں ایک شعر بیچ میں حاضر کرتا ہوں, صلوات پڑھیں محمد والے محمد. پہلے ابو طالب کا بیٹا بولے گا, آج تلک ہے دریا میرے قدموں میں, آج تلک ہے دریا میرے قدموں میں, دنیا سے عباس کا روزہ بولے گا, دنیا سے عباس کا روزہ بولے گا. آج تلک ہے دریا میرے قدموں میں, دنیا سے عباس کا روزہ بولے گا. خون کا قطرہ بولے گا جب مظلوم کے خون کا قطرہ بولے گا. تھک کر ظلم کا خنجر چپ ہو جائے گا, جب مظلوم کے خون کا قطرہ بولے گا. تھک کر ظلم کا خنجر چپ ہو جائے. اور یہ شعر آخری شعر. میری شفاعت کی خاطر روزے محشر, میرے حق میں میرا مولا بولے گا, میرے حق میں میری شفاعت کی خاطر
खूबसूरती से बेहतरीन शेर, बड़े आसान से लहजे में बेहतरीन शेर आप तक पहुंचा दिया। लेकिन एक छोटी सी शिकायत है जो आमतौर से हमें हक है इस शिकायत को करने का। इससे पहले कि हर शायर आके ये शिकायत करे, मैं ही आप हजरात से शिकायत कर दूं ताकि आइंदा आने वाले शायर को ये जुमला आप तक पहुंचाना न पड़े। जो हक अदा करना चाहिए इस शेर के ऊपर दाद का, वो आपकी जानिब से वो हक अदा नहीं हुआ। ये कम से कम इसका ख्याल रखिए। अच्छे शेर सुनिए तो कम से कम ऐसा एहसास हो, आवाज़ जा रही है। और इमला मुझे रेहान अली बोलते हैं, सुनिए शेर। आले अहमद के फ़ज़ाइल में लिखे जाता हूँ और इमला मुझे रेहान अली बोलते हैं। अपने नुकसान पे खामोश है खालिक की तरह, हो अगर दीन का नुकसान अली बोलते हैं। अपने नुकसान पे खामोश है खालिक की तरह, हो अगर दीन का नुकसान अली बोलते हैं। मौला कायनात का तज़किरा हो रहा है, ज़रा से बेदारी का सबूत दीजिए। ये चंद लोग जो आगे के सफ़े अव्वल में जो लोग बैठे हैं सिर्फ वो हक अदा कर रहे हैं जो हमारे दूर दराज वालों। बाबू भाई, आपकी आवाज़ माशाल्लाह इस मजमे में सब पे भारी है। बड़ी खूबसूरत महफिल आपने सजाई है, बहुत मेहनत की है, कई टेलीफोन आपने किए हैं यहाँ तक हम लोगों को लाने के लिए। इसलिए मेरे यकीन पे ईमान तुम भी लाओगे। मौला कायनात का तज़किरा हो रहा, सुनिएगा। सच्चाई ना हो तो खामोश रहिए, सच हो तो बोलिए। सुनो नबी की नबूवत को मानने वालों, मेरे यकीन पे ईमान तुम भी लाओगे। ये कायनात गुनाहों का एक समुंदर है, अली का नाम न लोगे तो डूब जाओगे। ये कायनात गुनाहों का एक समुंदर है। मिल गए सुनो नबी की नबूवत को मानने वालों, मेरे यकीन पे ईमान तुम भी लाओगे। ये कायनात गुनाहों का एक समुंदर है, अली का नाम न लोगे तो डूब जाओगे। ये नहर, झील, समुंदर, नदी, कुआं, तालाब, सुनिएगा शेर। ये नहर, झील, समुंदर, नदी, कुआं, तालाब, इन्हीं के पास तो तुम पानी पीने जाओगे। शेर सुनिएगा दोस्तों, शेर सुनिएगा। ये नहर, झील, समुंदर, सुनो नबी की नबूवत को मानने वालों, मेरे यकीन पे ईमान तुम भी लाओगे। ये कायनात गुनाहों का एक समुंदर है, अली का नाम न लोगे तो डूब जाओगे। ये नहर, झील, समुंदर, नदी, कुआं, तालाब, इन्हीं के पास तो तुम पानी पीने जाओगे। कि ये सब तो सदका है करबो बला के प्यासों का। ये सब तो, शेर सुनिएगा, ये सब तो सदका है करबो बला के प्यासों का। इन्हें जो छोड़ा तो फिर किसको मुंह दिखाओगे? ये सब तो सदका है करबो बला के प्यासों का। अली कह रहे हैं जिसे लोग जिक्र अली कह रहे हैं, उसी को तो हम जिंदगी कह। जिसे लोग जिक्र अली कह रहे हैं, उसी को तो हम जिंदगी कह रहे हैं। शेर सुने, उसी को तो हम जिंदगी कह रहे हैं। और मिला इतना कैबर से माले गनीमत, मिला इतना कैबर से माले गनीमत, भिखारी भी खुद को गनी कर। जिसे लोग जिक्र अली कह रहे हैं, उसी को तो हम जिंदगी कह रहे हैं। और मिला इतना कैबर से माले गनीमत, मिला इतना कैबर से माले गनीमत, भिखारी भी खुद को गनी कह रहे हैं। भिखारी भी खुद को गनी कह रहे हैं। वो अली का शिकार, मौत मरहब को देख कर बोली, वो अली का शिकार आता है, वो अली का
शिकार आता है। हजरात दुरूद पढ़े मरतबा। हजरात लोग सवाल करते हैं कि करबला के बाद क्या हुआ, क्या बचा। चांद से लिखेंगे क्या बचा क्या मिटा, याद में लिखेंगे क्या बाकी रहा। बता रहे खालिद साहब, बड़े कीमती चांद से पेश कर रहा हूँ कि ये न पूछो करबला के बाद क्या बाकी रहा, ये न पूछो करबला के बाद क्या बाकी रहा, क्या ये कम है हर जगह जिक्र खुदा बाकी रहा, क्या ये कम है हर जगह जिक्र खुदा बाकी रहा, क्या ये कम है हर जगह जिक्र खुदा बाकी रहा। शेर सुने कि शाम का दरबार तख्तो ताज सब कुछ मिट गया, शाम का दरबार तख्तो ताज सब कुछ मिट गया, ताजिया मशको अलम फर्शे अज़ा बाकी, शाम का दरबार तख्तो ताज सब कुछ मिट गया, ताजिया मशको अलम फर्शे अज़ा बाकी रहा, वालों का जज्बा बांट दो इस तरह इज्जत से जीने का सलीका बांट दो। शेर बतौर खास, इस तरह इज्जत से जीने का सलीका बांट दो, और एक एक घर में पहुंचना चाहिए इल्मे अली, एक एक घर में पहुंचना चाहिए इल्मे अली, मजलिसे शब्बीर में नहजुल बलागा, एक एक घर में पहुंचना चाहिए इल्मे अली, मजलिसे शब्बीर में नहजुल बलागा बांट दो, मजलिसे शब्बीर में नहजुल बलागा बांट दो। शेर सुने कि मजलिसे शब्बीर में ज़हरा ने रिज़वा से कहा, बतौर खास क्या कहा कि मजलिसे शब्बीर में ज़हरा ने रिज़वा से कहा, इन अज़ादारों में जन्नत का इलाका बांट दो, इन अज़ादारों में जन्नत का इलाका बांट दो। शेर बतौर खास कि दुश्मने शब्बीर को जीने न देना चैन से, बांटना क्या पड़ेगा कि दुश्मने शब्बीर को जीने न देना चैन से, बिदअतों के शहर में मुख्तार नामा बांट दो, बिदअतों के शहर में मुख्तार नामा बांट दो, और बाग जन्नत की हवा घर घर से आएगी ज़फ़र, परचमे अब्बास का सबको फरेरा बांट दो, परचमे अब्बास का सबको फरेरा बांट दो। हज़रत एक मिसरा मिला दर्शी भाई कि ऐ आसमां बता कि ये मेहमान कौन है, ये देख देख के हैरान कौन है, मंजर ये देख देख के हैरान कौन है, 40 घर में एक ही मेहमान कौन है, 40 घर में एक ही मेहमान कौन है। शेर बतौर खास कि 40 घर में एक ही मेहमान कौन है, और जब से अली के बाप को काफिर कहा गया, सुने उसे भाई, जब से अली के बाप को काफिर कहा गया, तब से मैं सोचता हूँ मुसलमान कौन है,
جب سے علی کے باپ کو کافر کہا گیا، تب سے میں سوچتا ہوں مسلمان کون ہے، تب سے جیسے اس میں جو لوگ کہتے ہیں رسول ہماری جیسے ہیں، محمد کی ذات کو تم بعد میں سمجھنا، محمد کی ذات کو پہلے سمجھ لو اتنا کہ سلمان کون ہے، پہلے سمجھ لو اتنا کہ سلمان کون ہے۔ حضرت کربلا میں ایک طرف تو نبی نبی کہنے والے تھے جنہوں نے نواسب قتل کیا، اور ایک طرف امام حسین کو رہبار جو ان کے ساتھ ساتھ تھا۔ شیخ میں اثر بھائی وہ قاتل حسین ہے، یہ ذوالجناح ہے، وہ قاتل حسین ہے، یہ ذوالجناح ہے، بولو عمل کو دیکھ کے حیوان کون ہے، وہ قاتل حسین ہے، یہ ذوالجناح ہے، بولو عمل کو دیکھ کے حیوان کون ہے، بولو عمل کو دیکھ کے حیوان کون ہے، اور مانے خدا کی ذات نہ مانے خدا کی بات، اب تو سمجھ گئے ہو کہ شیطان مانے خدا کی ذات نہ مانے خدا کی بات، اب تو سمجھ گئے ہو کہ شیطان کون ہے۔ یہ قافیہ بدلیے دیکھیں کہ گھبرا گیا اجل کا، درِ ضرب جو آتا ہے بغیر اجازت کے نہیں آتا، شیخ سنیں کہ گھبرا گیا اجل کا فرشتہ بھی اس گھڑی، گھبرا گیا اجل کا فرشتہ بھی اس گھڑی، بنت نبی نے پوچھا ہے جس آن کون ہے، مسلمان انہیں اپنائے ہوئے ہیں تو کیا خاک سمجھ پاتے وہ سیرت کو نبی کی، ذہنوں کو جو زلفوں میں ہی الجھائے ہوئے ہیں، کیا خاک سمجھ پاتے وہ سیرت کو نبی کی، کیا خاک سمجھ پاتے وہ سیرت کو نبی کی، ذہنوں کو جو زلفوں میں ہی الجھائے ہوئے ہیں، ذہنوں کو جو زلفوں میں ہی الجھائے ہوئے ہیں۔ مولا کائنات کے حوالے سے بھی بات کر رہے تھے اور عزاداری کے عنوان سے بھی گفتگو ہو رہی تھی۔ میں چشم تر میں زیارت کسی کی کرتا ہوں، شعر سنیے گا دوستو، انشاءاللہ یاد رہ جائے گا، قبلہ دیکھیے، میں چشم تر میں زیارت کسی کی کرتا ہوں، زمانے والے میری چشم تر کو دیکھتے ہیں، میں چشم تر میں زیارت کسی کی کرتا ہوں، زمانے والے مولانا دلکش غازی پوری کے مصرے ہیں، زمانے والے میری چشم تر کو دیکھتے ہیں کہ بوقت نزا علی آ گئے سرے بالی، کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں، بوقت نزا علی آ گئے سرے بالی، بوقت نزا علی آ گئے سرے بالی، کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں۔ تو کرشمہ دست خدا کا جہاں کے اہل خرد سمندروں کی تہوں میں اتر کے دیکھتے ہیں۔ اب آخری شعر پڑھنے جا رہا ہوں، اگر اس شعر کے قریب اپنے آپ کو پائیے گا تو بولیے گا، اگر اپنے سے الگ سمجھیے گا اس شعر کو تو نہ بولیے گا، کوئی شکایت نہیں کروں گا، لیکن اگر آپ کے قریب ہو اور آپ بھی اس عقیدے کے قائل ہوں تو خدا کے واسطے خاموش مت رہیے گا۔ کہ میں چشم تر میں، آخری شعر، میں چشم تر میں زیارت کسی کی کرتا ہوں، زمانے والے میری چشم تر کو دیکھتے ہیں، بوقت نزا علی آ گئے سرے بالی، کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں۔ کہ کرشمہ دست خدا کا جہاں کے اہل خرد سمندروں کی تہوں میں اتر کے دیکھتے ہیں، تو علی کو دیکھنے کی دل میں اتنی ہے خواہش کہ جیتے جی نہیں دیکھا تو مر کے دیکھتے ہیں۔ علی کو دیکھنے کی دل میں اتنی ہے خواہش، مل کے بولیے حیدری۔ کرشمہ دست خدا کا جہاں کے اہل خرد
समंदरों की तहों में उतर के देखते हैं। अली को देखने की दिल में इतनी है ख्वाहिश कि जीते जी नहीं देखा तो मर के देखते हैं। आइए हजरात, मैं गुजारिश गुजारूँ, मैंने मौलाना दिलकश गाजीपुरी के मिसरों का इंतखाब सिर्फ इसीलिए किया कि अगला शायर जो मौलाना अकील अब्बास साहब हैं, मैं उनकी खिदमत में गुजारिश कर रहा हूँ तशरीफ लाएं, अपने कलाम से सामने को नवाजें। हरम ज़ीनत आगोशे सफ़ा है, दिल चाहता है फिर नया मंजर दिखाई दे, दिल चाहता है फिर नया मंजर दिखाई दे, दस्ते अली पे फूल सा खैबर दिखाई दे। दिल चाहता है फिर नया मंजर दिखाई दे, दस्ते अली पे फूल सा खैबर दिखाई दे। और एक सलवात भेजे बाबा बल्लिग का हो नज़ूल, मैदान में फिर कजावों का मिंबर दिखाई दे, मैदान में फिर कजावों का मिंबर दिखाई दे। और शेर सुनिए इश्क़े अली में, देखिए ये मकामी सलवात है, एक सलवात भेजे बाबा मोहम्मद। इश्क़े अली में डूबने वाले को या खुदा मीसम दिखाई दे, कोई कंबर दिखाई दे। और ये शेर जनाब अली असगर के हवाले से मतलब कि जाने रबाब रखता है नुसरत की आरज़ू, जाने रबाब रखता है नुसरत की आरज़ू, असगर भी अपने अहद का हैदर दिखाई दे। जाने रबाब रखता है नुसरत की आरज़ू, जाने रबाब रखता है नुसरत की आरज़ू, असगर भी अपने अहद का हैदर दिखाई दे। और शेर सुनिए नुसैरी को ने जो अली को खुदा कहा, उसको खुदा कहे ना नुसैरी तो क्या कहें, उसको खुदा कहे ना नुसैरी तो क्या कहें। और साबे किबरिया का जो मजहर दिखाई दे, उसे वाला का सिलसिला, उनके न नुसरत शह वाला का सिलसिला। असगर को भी रबाब ने तैयार कर दिया, असगर को भी रबाब ने तैयार कर दिया। शुक्रिया हज़रात। आइए फहरिस्त रफ्ता रफ्ता आगे बढ़ रही है और महफिल मंजिले मकसूद को पहुँच रही है। इसके साथ साथ एक उरूज के साथ मंजिल मकसूद को पहुँच रही है। मैं इंतहाई अदब और एहतराम से हर्फ इल्तिमास पेश कर रहा हूँ हमारे फहरिस्त के बुजुर्ग शायर मोहतरम जनाब मुज़फ़्फ़र। दो मिसरे मैं पेश करता हूँ, एक शायर का समाज फरमाइए जिसके मुतालिक ये बहस है कि उनका मसलक क्या है। अर्ज़ करता हूँ उनके मिसरे के, ये इज्तिहाद अजब है कि एक दुश्मन दी, ये इज्तिहाद अजब है कि एक दुश्मन दी अली से जंग करे और ख़ता कहें इसको, अली से जंग करे और ख़ता कहें इसको। इंतहाई छोटी बहर में इसी शायर की एक मशहूर गज़ल जिसने अदब में काफ़ी इजाफा किया कि कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। इन तमाम मिसरों पर तलबीन के कुछ बंद खैबर जंग खैबर के तनाजुर में समाज फरमाएं। लब पे है ज़िक्र फ़ातह खैबर, लब पे है ज़िक्र फ़ातह खैबर, दे दे साक़ी मुझे मैं कौसर, मैं कदे पर है आज सब की नजर, ग़ज़वा-ए खैबरी लिए सर पर, लाई थी जो खबर नसीम में सहर, अब किसी बात पर नहीं आती, अब किसी बात पर नहीं आती। जंगे खैबर में आ गए हैं अली, सब हैं मौजूद पर नहीं हैं अली। यूं तो तलवार के
सभी हैं धनी पर ठहरता नहीं है रन में कोई, पर ठहरता नहीं है रन में कोई। कैसे खैबर की जंग सर होगी, कोई सूरत नजर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती। और सुन के हारिस की एक ही ललकार, भागा लश्कर को छोड़कर सरदार। फौज कहती थी इस पहो फिटकार, लड़ना पाएगा ये कभी जिन्हार। भागा है छोड़ कर अलम गद्दार, कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई उम्मीद बर नहीं आती। जेदारे हरम बन गया दर नया देखते देखते। और जाती ये भी देखे, तूने जर्रों को लालो जवाहर किया, तूने जर्रों को लालो जवाहर किया, कितने ही बेजरों को अबूजर किया। तूने जर्रों को लालो जवाहर किया, कितने ही बेजरों को अबूजर किया, कितने ही बेजरों को अबूजर किया। तेरी चश्मे करम जिस पे भी पड़ गई, तेरी चश्मे करम जिस पे भी पड़ गई, दहर पर छा गया देखते देखते। तेरी चश्मे करम जिस पे भी पड़ गई, दहर पर छा गया देखते देखते। और साथ बतौर खास मौला अब्बास के चाहने वालों को एक बार हाजिर कर रहा हूं। जिस जरी के लिए तूने मांगी दुआ, जिस जरी के लिए तूने मांगी दुआ, जिसको कहते हैं परवरदिगारे वफा। जिस जरी के लिए तूने मांगी दुआ, जिसको कहते हैं परवरदिगारे वफा। मिल गया होता उसको जो इज़्ने वेगा, मिल गया होता उसको जो इज़्ने वेगा। हश्र होता बपा देखते दे, हश्र होता बपा देखते देखते। और हज़रात बतौर खास में हाजिर कर रहा हूँ, जो लोग करबला नहीं जा पाते हैं, बतौर खास हज़रात महसूस कर लीजिए कि एक आज़ादार बन गए। मुफलिसी राह में जिसके हाइल हुई, मुफलिसी राह में जिसके हाइल हुई, हसरते दीद उनकी यूं पूरी हुई। मुफलिसी राह में जिनके हाइल हुई, हसरते दीद यूं उनकी पूरी हुई। करबला का उन्हें लुत्फ मिलने लगा, करबला का उन्हें लुत्फ मिलने लगा। शाह का ताज़िया देखते दे, करबला का उन्हें लुत्फ मिलने लगा। शाह का ताज़िया देखते देखते, शाह का ताज़िया देखते देखते। और बदनसीबी के साए भी घटने लगे। आप सबकी तरफ से मैं पेश कर रहा हूँ साथ। बदनसीबी के साए भी घटने लगे, और गरीबी के बादल भी छटने लगे। बदनसीबी के साए भी घटने लगे, और गरीबी के बादल भी
چھٹنے لگے، نام لیتے ہی مشکل کشا آ گئے، نام لیتے ہی مشکل کشا آ گئے، ٹل گئی ہر بلا دیکھتے دیکھتے، نام لیتے ہی مشکل کشا آ گئے، ٹل گئی ہر بلا دیکھتے دیکھتے۔ مقطع سن لے بطور خاص۔ اور رہ کے بھارت میں فیاض مجبور تھا، یہ مقطع وہاں پہنچ کے کہا ہے، رہ کے بھارت میں فیاض مجبور تھا، اپنے دریا سے پیاسا بہت دور تھا، رہ کے بھارت میں فیاض مجبور تھا، اپنے دریا سے پیاسا بہت دور تھا، مدح حیدر کی ایسی نوازش ہوئی، مدح حیدر کی ایسی نوازش ہوئی، مدح حیدر کی ایسی نوازش ہوئی، گھٹ گیا فاصلہ دیکھتے مدح حیدر کی ایسی نوازش ہوئی، گھٹ گیا فاصلہ دیکھتے دیکھتے، اس طرح مسکرائی جدارے حرم، بن گیا در نیا دیکھتے دیکھتے۔ استعمال کیجیے۔ میرا ہے اجالا چاہتا ہوں، حسن اپنا مجھے چہرہ دکھا دو، دعائے نور پڑھنا چاہتا ہوں، حسن اپنا مجھے چہرہ دکھا دو، دعائے نور پڑھنا۔